शेखुपुरा सीसीडी के अहलकार सागर हंजरा फर्ज राह की हक में जाम शहादत नोश फरमा गए। खतरनाक मुलजमानों ने कैसे जो है ना हमला किया, उसके बाद ये वाक़या शेखुपुरा किस रोड पर आया, कांस्टेबल सागर हंजरा शहीद के साथ कौन कौन और शरीक थे, उसके बाद मुलजमान जो है आगे से आए हैं पीछे से आए हैं, सागर हंजरा शेखुपुरा के कौन से इलाके से तलक रखते थे, उसके बाद इंसिडेंट रिपोर्ट किया है, उसके बाद शहीद सागर हंजरा का नमाज जनाजा अदा कर दिया गया है। नमाज जनाजा में किस किस ने शिरकत की, कौन कौन ऑफिसर थे, कौन कौन सियासी समाजी शख्सियात शामिल थी, ये तमाम हकीकत आगे चल के आपको बताऊंगा कि जो शहीद है वह कौन की हयात और 1.5 साल में क्राइम का, क्रिमिनल लोगों का खात्मा किया है, उसकी हकीकत तफसीलात आगे चल के अपनी इस बड़ी इन्फॉर्मेशन वीडियो में देने वाला हूं। आपने मुकम्मल हमारी इस वीडियो के साथ जुड़ करना है। वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको जैसी भी लगे आपने कमेंट सेक्शन में लाजमी अपनी राय देनी है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर लें। बड़ी डेवलपमेंट और बड़ी इन्फॉर्मेशन देने के लिए आए तो नोटिफिकेशन ऑलरेडी आप तमाम दोस्तों तक फौरन पहुंच जाए। आगे चल के तमाम हकीकत के साथ आपको आगाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिनहाज यूनिक व्लॉग्स और मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर रवान। शेखुपुरा में जो सीसीडी के अहलकार सागर हंजरा फर्ज राह के हक में शहीद हो चुके हैं, एक जगह पर रेकी करने गए थे, उनके साथ कौन कौन थे, इंसिडेंट रिपोर्ट क्या है, ये तमाम हकीकत आगे चल के हमारी इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। आपको बड़ी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। सबसे पहले बड़ी हकीकत है, आपको बताऊंगा कि खुफिया इत्तला पर रेकी के दौरान मुलजमान की फायरिंग सीसीडी अहलकार शहीद कांस्टेबल सागर निशान को फौरी तौर पर अस्पताल पहुंचाया गया, जहां वो जख्मों की ताब न लेते हुए अपनी जिंदगी की बाजी हार गए, जाम शहादत नोश फरमा गए। सीसीडी फायरिंग में मुलव्वस मुलजमानों का तअक्कुब कर रही है। उसके बाद ये किसका कहना है, आईजी पंजाब साहब का। शहीद कांस्टेबल सागर ने खुफिया इत्तला पर रेकी के दौरान खतरनाक गिरोह की फायरिंग में जामे शहादत नोश किया और सीसीडी फायरिंग में मुलव्वस मुलजमानों का तअक्कुब कर रही है। आईजी पंजाब ने शहीद कांस्टेबल सागर की अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि शहीद कांस्टेबल सागर के अहल खाना की मुकम्मल देखभाल, वेलफेयर और वलीन तजवीज़ है। और इधर इंसिडेंट रिपोर्ट जो है वो भी आपको बताऊंगा कि FIR के मतन के मुताबिक इत्तला मसूल होने पर ASP साहब और SHO साहब बमा सुजावत ASI बमा नफरी मौके पर पहुंचे, जहां ASI शहबाज अली ने बताया कि मोरखा 21/7/2026 को सागर हंजरा बमकाम मुराद के जो कि मुराद के कलां के रहने वाले थे, जो कि सीसीडी सदर सर्कल में बतौर कांस्टेबल हाजिर तैनात थे और दौरान ड्यूटी जा रहे थे, जबकि किला शेखुपुरा के पास पहुंचे तो पीछे से 3 कस नामालूम मुलजमान ने फायरिंग करके उन्हें मजलूब कर दिया, जिससे वो जख्मी हो गए। एक फायर कमर में बाएं जानिब और दूसरा फायर दाएं बाजू के डोले पे लगा, जिस पर उन्हें तशवीशनाक हालत में बराए इलाज मुआवजा के मी अस्पताल लाहौर मुंतकिल और रेफर किया गया। दौरान इलाज मुआवजा मजलूब कांस्टेबल सागर हुसैन जख्मों की ताब ना लाते हुए मी अस्पताल लाहौर में जाम शहादत नोश फरमा गए। इंसिडेंट जो रिपोर्ट है वो भी आपको बताता हूँ कि जिला शेखुपुरा थाना CTA डिवीजन, तारीख वक्त वकूआ मोरखा 21/7/2026 बर वक्त 10:10 पर रात। तारीख वक्त इत्तला कंट्रोल रूम CPO मोरखा 21/7/2026 बर वक्त 10:25 के बाद जाए वकूआ नज़द किला शेखुपुरा जो 7 बताया जाता है कि वासा का ऑफिस है, जिन्होंने इत्तला दी है उनका नाम है ASI शहबाज अली और मुलजमानों की तादाद कितनी थी 3 कस नामालूम, और उसके बाद रिस्पॉन्डिंग ऑफिसर जो थे वो ASI शहबाज अली थे। ये थी इंसिडेंट रिपोर्ट। और अब आ जाए जी फायरिंग का वाकया, रेस्क्यू 1112 उसकी तफसीलात हकीकत आपके सामने रखता हूँ। नमाज जनाजा जो अदा कर दिया गया है उसकी भी हकीकत आपको बताऊंगा। फायरिंग का वाकया सीसीडी अहलकार का मोटरसाइकिल पर जाते हुए नामालूम अफराद ने गोलियां मार दी। रेस्क्यू 1112 शेखुपुरा वाकया किला शेखुपुरा की बैक साइड वासा ऑफिस के पास ये वकूआ पेश आया। शेखुपुरा ये रेस्क्यू 1112 का कहना है शेखुपुरा सीसीडी एहलकार को मोटरसाइकिल पर जाते हुए नामालूम मुलजमान ने गोलियां मार दी। उसके बाद कॉल मसूल होते ही रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पांस और रेस्क्यू 1112 ने सागर हंजरा को फौरन फर्स्ट एड मुहैया करते हुए DHQ अस्पताल मुंतकिल किया, जहां उनको मी अस्पताल लाहौर में रेफर किया गया। जख्मी होने वाले शख्स की शिनाख्त 30 साल सागर वाल निशान सकना मुराद कलां के नाम से हुई है। रेस्क्यू 1112 शेखुपुरा। ये थी जी
1122 کی جو ریسکیو نے کیا ہے اس کی حقیقت اور تفصیلات اب آپ کو بتاتا ہوں کہ شہید کانسٹیبل CCD ساغر ہنجرا کی نماز جنازہ پولیس لائن شیخو پورہ سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں RPO شیخو پورہ اطہر اسماعیل، DSG CCD وقاص الحسن صاحب، اس کے بعد DPO شیخو پورہ بلال ظفر صاحب، اس کے بعد SSP CCD نوشیر اوان، SP حنان سمیت پولیس کی سینئر افسران، جوانوں اور معزز سیاسی سماجی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یہ نماز جنازہ ان کا شیخو پورہ پولیس لائن میں ادا کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس کی حقیقت اور تفصیلات اور بھی ہیں، وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ شیخو پورہ قلعہ کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل ساغر نشان ہنجرا جامع شہادت نوش فرما گئے، اور وہ گاؤں کس کے رہنے والے تھے؟ نوائی گاؤں مراد کلاں کے رہائشی تھے، اور CCD پولیس اہلکار قلعہ روڈ سے گزر رہے تھے، یعنی پولیس نے ملزمانوں کی تلاش شروع کر دی ہے۔ اس کے بعد ناظرین، فرض کی راہ میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والے ہمارے بہادر جوان کانسٹیبل ساغر نشان CCD شیخو پورہ کی عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ شیخو پورہ CCD پولیس اپنے شہید ساتھی کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرتی ہے، اور وطن اور عوام کے تحفظ کے لیے دی گئی ان کی لازوال قربانی ہمارے لیے باعث فخر ہے۔ آنے والی نسلوں کے لیے جرأت، فرض شناسی اور اثار کی قربانی مثال ہے۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ اللہ تعالیٰ شہید کے درجات بلند فرمائے، انہیں جنت فردوس میں اعلی مقام عطا فرمائے، آمین، اور سوگوار اہل خانہ کو صبر و جمیل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دیکھ لیں صوبہ پنجاب میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ 2025 میں یہ ادارہ بنتا ہے، اس کے بعد 1.5 سال ہونے کو ہے۔ کتنے پنجاب کے خطرناک ترین اضلاع تھے جن میں مطلب یہ کہ ملزمان بس رہے تھے، چوری، ڈکیتی، رازنی، دن دہاڑے قتل و غیرت، اس کے بعد ATMs پر لوگ پیسے نہیں نکلوا رہے تھے، رات تو رات دن کو نہیں نکلوا رہے تھے، بینک میں نہیں جاتے تھے، اتنا خوف پھیل چکا تھا۔ شیخو پورہ میں خطرناک ملزمانوں کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے CCD نے، یقین کریں، اسی لیے تو ان کو تکلیف ہو رہی تھی، اور کیونکہ بڑے بڑے گینگسٹر، بڑے بڑے گینگ بنے ہوئے تھے منشیات فروشوں کے، چوری، ڈکیتی، رازنی، جتنے بھی کرمنل لوگوں کا سب خاتمہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور اس ٹائم پنجاب میں یقین کریں، میں ہر ویڈیوز میں آپ کو بتاتا ہوں، جب بھی میں CCD کی ویڈیوز لے کے آتا ہوں کہ 70 سے 80% کرائم میں کمی آ چکی ہے۔ قتل و غارت دن دہاڑے ہوتے تھے، اب بھی ہو رہے ہیں لیکن رکے تھمے نہیں ہیں، لیکن الحمدللہ بہت زیادہ کمی آ چکی ہے۔ CCD کی بڑی عظیم قربانی ہے، اور CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے جو سربراہ ہیں سہیل ظفر چٹھا صاحب کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ جتنے بھی CCD کے اہلکار، کانسٹیبل، شہید، آفیسر ہو چکے ہیں، ان سب کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں، ان کی فیملی کو سلام پیش کرتے ہیں کہ واقعی یار آپ کے نوجوان بچوں نے کرمنل لوگوں کا خاتمہ کیا اور عظیم قربانیاں دی، اور مظلومی حالت میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، نہ دن دیکھا نہ رات دیکھی، اور یقین کریں CCD ہر جگہ پہنچ جاتی ہے۔ کچھ ایسے عناصر بھی ہیں جن کی وجہ سے CCD کی بدنامی کا باعث بنے ہیں۔ چکوال میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، ایک معصوم ننھی جان چلی گئی جو آسٹریلیا سے فیملی آئی تھی، اور ایک CCD اہلکار کی فائرنگ سے ایک ننھی جان اس دنیا فانی سے چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد کافی جگہ پر غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، ہر جگہ اچھا ریسپانس کیا، لیکن کچھ نہ کچھ ایسی کالی بھیڑیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے بدنامی ہوتی ہے، مانتے ہیں ناظرین، آپ کو ماننا پڑے گا کہ خانیوال میں 1 سے 1.5 ماہ پہلے جو 4 لوگوں کا سریعام دن دہاڑے نیازی چوک میں قتل ہوا تھا، یقین کریں ان 4 خطرناک ملزمان جو تھے وہ سب کے سب خاتمہ ہو چکا ہے۔ جو نیازی خاندان سے دشمنی تھی، ایک پلاٹ کے تنازع پہ شروع ہوئی تھی، اور ان کا CCD نے کیسی رکی کی، اور اس کے بعد CCD نے کیسے تعاقب کیا، اور 2 جگہ پر شیخو پورہ فروخ آباد میں ملزمان کا مقابلہ ہوا، 2 ملزمان اپنے ساتھی کے فائرنگ سے جہنم واصل ہو گئے۔ اس کے بعد خانیوال کچے کھو کے علاقے میں ہوا، اور وہ بھی اپنے ساتھی کے فائرنگ سے جہنم واصل ہو گئے۔ CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جب سے بنا ہے، یقین کریں ہر جگہ پر امن آ چکا ہے، سکون آ چکا ہے۔ اب دن دہاڑے آپ بینک میں جا رہے ہیں، راستے سے جا رہے ہیں، کسی مائی کے لال کی جرت نہیں ہے، وہ ڈرتا ہے۔ اگر کسی کو ہراسمنٹ کرتا ہے، کسی خواتین کے ساتھ، بچے کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے، بچی کے ساتھ کرتا ہے، خواتین کو ہراسمنٹ کرتا ہے، ان کے ساتھ بدفعلی کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو لازماً CCD کی
आंख उनको कैप्चर कर लेती है और फौरन कुछ घंटों के अंदर अंदर वो मुलजमान गिरफ्तार हो जाते हैं। तो इसी तरह ये भी खतरनाक मुलजमानों की रेकी करने गए हुए थे। सागर निशान शहीद जो हैं अपनी जान का नजराना पेश कर गए, फर्ज राह के हक में शहीद हो गए। एक जगह पर खतरनाक मुलजमान का घर था, बसेरा था, वहां पर खुफिया इत्तला के मुताबिक वहां पहुंचते हैं और मुलजमानों को पहले से शक हो जाता है, जैसे भी है वो अंधाधुंध फायरिंग करते हैं, जहां पीछे से हमला करते हैं, जहां किला रोड पर वासा ऑफिस के पास से गुजरते हुए सागर निशान शदीद जख्मी जाते हैं। उनके जो दो साथी हैं ASI शहबाज अली साहब थे और भी थे, ये 3 लोग थे, जहां से वो गुजरते हैं। खतरनाक मुलजमान हमला करते हैं और उस शदीद फायरिंग की जद में सागर निशान हंजरा अपनी जान का नजराना पेश करते हैं, जाम शहादत नोश फरमा देते हैं। क्रिमिनल लोगों का खात्मा करने के लिए CCD ने एक की हुई है कि आज की जो वीडियोस की इंफॉर्मेशन है, सागर निशान शहीद साहब जो अपनी जान का नजराना पेश कर गए हैं, इनके बारे में आपका क्या कहना है कि CCD ने कितनी कुर्बानियां, अजीम कुर्बानियां देते आ रहे हैं। CCD के एहलकार शहीद को आप सलाम पेश करें और सोहेल ज़फ़र चट्टा साहब को भी सलाम पेश करें। हमारी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए अपने मेजबान को इजाजत दीजिए, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।